अस्सलाम वालेकुम। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मुझे शुगर का मर्ज़ पहले लाहक हुआ था या सहाफ़त का आर्ज़ा, मैं आज तक ये फ़ैसला नहीं कर सका। ताहम ये तय है कि ये दोनों अमराज़ लाइलाज हैं। इंसान जिस तरह एक बार सहाफ़ी बनने के बाद ताहयात सहाफ़ी ही रहता है, खा वो कितना ही समझदार और तजर्बाकार क्यों ना हो जाए, बिल्कुल इसी तरह आप अगर एक बार शुगर के मरीज़ बन गए तो फिर आप कब्र तक इससे जान नहीं छुड़ा सकते। मैं भी ये समझता था, मगर मैं आज शुगर के आलमी दिन पर यह जसारत कर रहा हूँ कि मैंने इस मर्ज़ को कम अज़ कम 80% कंट्रोल कर लिया है। गो मेरे दोस्त गुरु जाहिद इरफान और डॉक्टर खालिद जमील दावा कर रहे हैं कि मैं 100% नॉन डायबिटिक हो चुका हूँ, मगर मैं खौफ या शुगर से मोहब्बत की वजह से अपने आप को 20% का मार्जिन दे रहा हूँ। मेरी रिपोर्ट्स माशाल्लाह 100% ठीक हैं। शुगर का 3 महीने का टेस्ट HbA1c 1 साल से 5.7 हैं। खून के बाकी तमाम टेस्ट भी शानदार हैं और मैं इस वक्त अमलन ज़ीरो मेडिसन हूँ और मैं अल्लाह के लाख लाख करम से किसी किस्म की कोई दवा इस्तेमाल नहीं कर रहा और 54 साल की उम्र में 25 साल की उम्र से बेहतर ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। सवाल ये है कि मैं इस लेवल पर कैसे आया। ये एक तवील दास्तान है और मैं ये दास्तान आपको इस नीयत से सुना रहा हूँ कि शायद आप मेरी तरह इस मर्ज़ को शिकस्त दे लें, आप भी शायद अल्लाह के करम से एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकें। मैं अपनी दास्तान 1993 से स्टार्ट करता हूँ। मैं शुगर का मरीज़ हूँ। मुझे ये इतला 1993 में मिली थी। मैं उस वक्त 25 साल का नौजवान था और मुझे ऐन जवानी में ये मर्ज़ लाहक हो गया। मैं क्योंकि फितरतन ज़िद्दी इंसान हूँ, कामयाबी या मौत मेरे सामने बस 2 ही ऑप्शन होते हैं। चुनाचे मैंने शुगर के ख़िलाफ़ जिहाद शुरू कर दिया। मैंने भी दुनिया के 90% मरीज़ों की तरह शुरू में अद्वियात लीं, लेकिन मर्ज़ कंट्रोल ना हो सका। चुनाचे इंसुलिन शुरू कर दी। 20 साल इंसुलिन लगाता रहा और इंसुलिन, फूड मैनेजमेंट, एक्सरसाइज और पॉजिटिव थिंकिंग से जैसे तैसे शुगर के बुरे असरात से बचता रहा। लेकिन फिर इस मर्ज़ के असरात नज़र आने लगे। ज़्यादा और तवील वाक की वजह से घुटनों में दर्द हो गया और चलने फिरने में दिक्कत होने लगी। टांगों और पाँवों को खून सप्लाई करने वाली वेन्स भी दब गईं। चुनाचे मैं पतलून नहीं पहन सकता था। मेरे पास खुले ट्राउज़र्स और शलवार कमीज़ के अलावा कोई ऑप्शन नहीं था। मेरी दोनों आंखों का रेटिना भी मुतासर होने लगा। मुझे धुंधला नज़र आता था। मेरे चेहरे की स्किन भी बुरी तरह तबाह हो गई और मैं अच्छा खासा फिटे मुंह हो गया। मैं अब घुटनों और कोलेस्ट्रॉल की अद्वियात खाने पर भी मजबूर हो गया और मुझे आंखों में इंजेक्शन भी लगवाना पड़ गए और मेरी वाक भी बंद हो गई। मेरे पास सिर्फ 2 ऑप्शन थे। मैं मर्ज़ के हाथों में सरेंडर कर देता या मैं नए सिरे से इसके साथ जंग शुरू कर देता। मैं क्योंकि फितरतन ढीठ और ज़िद्दी हूँ, लिहाजा मैंने नए सिरे से जंग का फ़ैसला कर लिया। मैंने शुगर को दोबारा पढ़ना शुरू किया तो पता चला कि अमेरिका और यूरोप में इनकलाब आ चुका है। हज़ारों लोग शुगर से मुस्तकिल जान छुड़ाकर एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मुझे पता चला कि डॉक्टर जेसन फिंक, डॉक्टर विलियम डेविस और डॉक्टर एरिक बिर्क नाम के डॉक्टर्स हज़ारों लोगों की ज़िंदगियां बदल चुके हैं। केटिव डाइट, लो कार्ब और इंसुलिन रेजिस्टेंस के नाम से नई थ्योरियां आ चुकी हैं। भारत में भी दर्जनों वेलनेस सेंटर्स लोगों को ट्रेनिंग देकर इन्हें शुगर फ्री बना रहे हैं। मैं पढ़ता गया और मेरी आंखें खुलती चली गईं। पाकिस्तान में डॉक्टर खालिद जमील ने इस पर काम किया था। ये गुर्दों के सर्जन हैं। ये ख़ुद भी शुगर के मरीज़ थे। डॉक्टर्स ने इन्हें भी जवाब दे दिया था, लिहाजा ये भी लो कार्ब और केटिव डाइट पर शिफ्ट हुए और शुगर के अजाब से बाहर आ गए। डॉक्टर साहब ने अब अपने आप को दूसरों की रहनुमाई के लिए वक्फ कर दिया। मेरा इनसे रब्ता हो गया। इस दौरान जाहिद इरफान से भी मुलाकात हुई। ये भी खौफनाक शुगर के बाद फ्री शुगर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मैंने इन्हें गुरु का खिताब दिया और फिर इन दोनों की मदद से काम शुरू कर दिया। शुगर रिवर्सल का फार्मूला बहुत आसान है। हम लोग अनाज ज़्यादा खाते हैं। हमारी खुराक रोटी, चावल, दालों, चीनी और कुकिंग ऑयल पर मुश्तमिल होती है और ये 5 चीज़ें शुगर, ब्लड प्रेशर, यूरिक एसिड, जोड़ों का दर्द और मोटापा पैदा करती हैं। और आप अगर इनके साथ सिगरेट नोशी भी करते हैं या शराब पीते हैं तो फिर आपके बचने के चांसेस ना होने के बराबर हो जाते हैं।
میں اللہ کے رحم سے شراب اور سگریٹ سے پوری زندگی محفوظ رہا، لہٰذا میرا ایشو صرف خوراک تھی۔ میں نے روٹی، چاول، چینی، دالیں اور کوکنگ آئل چھوڑ دیا اور خود کو سبزیوں، گوشت، مچھلی، انڈوں، دیسی گھی اور تازہ پھلوں پر شفٹ کر دیا۔ میرا جسم اس تبدیلی کے لیے تیار نہیں تھا، لہٰذا میرا وزن تیزی سے گرنے لگا۔ میرا وزن 2 ماہ میں 13 کلو کم ہو گیا اور میں دیکھنے والوں کو بیمار دکھائی دینے لگا۔ میں خود بھی گھبرا گیا، لیکن جب ٹیسٹ کرائے تو وہ تمام شاندار تھے۔ چنانچہ میرے پاس اس کے بعد 2 آپشن تھے، میں صحت مند دکھائی دوں یا پھر صحت مند ہو جاؤں۔ میں نے دوسرا آپشن لے لیا اور کسی تنقید کی پرواہ نہیں کی، اور یوں میں 6 ماہ میں نان ڈائبیٹک بھی ہو گیا اور میرے گھٹنوں کا درد بھی ختم ہو گیا، آنکھیں بھی ٹھیک ہو گئیں اور میں 20 سال چھوٹا بھی دکھائی دینے لگا۔ میں آج نہ ہونے کے برابر انسولین لگاتا ہوں، یہ نہ بھی لگاؤں تو بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن کیونکہ 22 سال سے انسولین لگا رہا ہوں اور میری باڈی کو اس کی عادت پڑ چکی ہے، لہٰذا میں تھوڑی سی یونٹس لگا کر خود کو مطمئن کر لیتا ہوں۔ ایکسرسائز کرتا ہوں، کم کھاتا ہوں، نیند پوری لیتا ہوں، خوش رہنے کی کوشش کرتا ہوں اور اللہ کی نعمتیں گن گن کر اس کا شکر ادا کرتا ہوں۔ گرو زاہد عرفان ایک پرائیویٹ فرم میں کام کرتا تھا، میں نے اس کی منت کر کے اسے نوکری چھڑوا دی اور یہ اب مائنڈ چینجر کے ساتھ مل کر لوگوں کو ٹریننگ دے رہا ہے۔ ہمارا پیغام بڑا سادہ ہے، دنیا کی ہر بیماری کچن سے سٹارٹ ہوتی ہے اور یہ کچن ہی سے ٹھیک ہو سکتی ہے۔ آپ کا اگر وزن زیادہ ہے یا آپ بلڈ پریشر، شوگر، گردوں اور دل کے امراض کے شکار ہیں، تو آپ بس خود سے یہ سوال پوچھ لیں کہ آپ بیمار کیسے ہوئے۔ آپ چند لمحوں میں بیماری کی جڑ تک پہنچ جائیں گے۔ یقین کریں 90% امراض کچن سے ہی سٹارٹ ہوتے ہیں اور یہ کچن ہی سے ختم ہوتے ہیں، لہٰذا آپ کو میدانوں اور پارکوں میں پاگلوں کی طرح دوڑنے کی ہرگز ضرورت نہیں۔ آپ بس خوراک کو کنٹرول کر لیں، آپ کی تمام بیماریاں کنٹرول ہو جائیں گی۔ انسان کے پاس 2 آپشن ہوتے ہیں، یہ خوراک اور ایکسرسائز سے بیماریوں کو کنٹرول کر لے یا پھر یہ ادویات کھاتا رہے۔ پہلے آپشن میں آپ کی کوالٹی آف لائف بہتر ہو جاتی ہے، جبکہ دوسرے آپشن میں آپ کی ادویات بھی بڑھتی رہتی ہیں اور آپ کی کوالٹی آف لائف بھی دن بدن گرتی چلی جاتی ہے۔ آپ آج سے 70-80 سال پیچھے چلے جائیں، آپ کو لوگ سادہ کھانا کھاتے اور کھیتوں میں کام کرتے نظر آئیں گے۔ اس زمانے میں پورے شہر میں 1 آدھ ڈاکٹر ہوتا تھا، لیکن آج ہر گلی میں 10 ڈاکٹرز ہیں اور ہم میں سے ہر شخص شام کو کیمسٹ سے دعائیں خرید کر گھر آتا ہے۔ کیوں؟ آپ نے کبھی سوچا؟ میرے والد نے ایک دوائی شروع کی تھی اور وہ انتقال سے قبل 16 دعائیں کھا رہے تھے اور ان کی صحت بھی بد سے بدتر ہوتی چلی جا رہی تھی، لہٰذا آپ کے پاس ایک ہی آپشن بچتا ہے، آپ دعائیں کھائیں یا پھر خوراک کو دوا بنا لیں۔ میرا مشورہ ہے کہ آپ اپنا علاج کچن اور ڈائننگ ٹیبل پر کریں، اور اگر اس کے باوجود کوئی کسر رہ جائے تو پھر ایکسرسائز کریں، آپ کی زندگی بدل جائے گی اور میں خود اس کی مثال ہوں۔ السلام علیکم، آپ سٹوڈنٹ ہیں، کوئی جاب کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں یا پھر آپ گھریلو زندگی گزار رہے ہیں، اگر آپ اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں تو اس چینل علم دوستی پر آپ زندگی میں کامیابی کے لیے جاوید چوہری صاحب کے موٹیویشنل، سوشل، سیلف ڈسکوری سے ریلیٹڈ اور صحت سے متعلق بے شمار کالم سن سکتے ہیں۔ میرا دعویٰ ہے کہ یہ چینل آپ کی زندگی بدل دے گا۔ اس چینل کا مقصد اچھی باتیں معاشرے میں پھیلانا ہے اور اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔